पटना फुलवारी शरीफ इमारत ए शरिया में दावत ए इफ्तार का आयोजन किया गया। दावत ए इफ्तार के बाद ईद उल फित्र को लेकर बड़ा अपडेट सामने आया है। गुरुवार 19 मार्च 2026 29 रमज़ान 1447 हिजरी को चांद देखने के लिए फुलवारी शरीफ समेत देश के विभिन्न हिस्सों में प्रयास किए गए, लेकिन कहीं से भी शव्वाल का चांद नजर आने की पुष्टि नहीं हुई। इस संबंध में मौलाना मुफ्ती मोहम्मद अंजार आलम कासमी, काजी एशरियत इमारत शरिया बिहार, ओडिशा, झारखंड एवं पश्चिम बंगाल ने आधिकारिक ऐलान जारी किया। उन्होंने बताया कि फुलवारी शरीफ स्थित मरकजी दारुल कज़ा और उसकी सभी शाखाओं में चांद देखने का एहतमाम किया गया। साथ ही देश के अन्य स्थानों से भी जानकारी जुटाई गई, लेकिन कहीं से भी चांद दिखने की सूचना प्राप्त नहीं हुई। ऐसे में 30 रमज़ान पूरा किया जाएगा। इसी आधार पर शनिवार 21 मार्च 2026 को शव्वाल 1447 हिजरी की पहली तारीख होगी और उसी दिन ईद उल फित्र का त्योहार मनाया जाएगा। मौलाना कासमी ने सभी मुसलमानों से अपील की है कि वे 21 मार्च शनिवार को ईद की नमाज अदा करें और अमन चैन व भाईचारे के साथ त्योहार मनाएं। KGN न्यूज पटना। नूर नूर सहर बरकतों भरे इफ्तार, ये रहमतों में नहाए हुए दरो दीवार, ये ज़ौक़ व शौक़ से भरपूर नन्हे रोज़ेदार, ये रोशनी ये दमक सब्र के मकाम की है। माह फैज़ान माह ईमान, मोहब्बत है रमज़ान, मोहब्बत है रमज़ान। नूर नूर सहर बरकतों भरे इफ्तार, ये रहमतों में नहाए हुए दरो दीवार, ये ज़ौक़ व शौक़ से भरपूर नन्हे रोज़ेदार, ये रोशनी ये दमक सब्र के मकाम की है। माह फैज़ान माह ईमान, मोहब्बत है रमज़ान, मोहब्बत है रमज़ान। अंजार आलम कासमी, काजी शरीयत इमारत शरिया फुलवारी शरीफ पटना, और मौलाना सैयद शाह मिनहाजुद्दीन मुजीबी खानका मुजीबिया फुलवारी शरीफ पटना ऐलान करते हैं कि आज ईद उल फित्र का चांद नज़र नहीं आया और न कहीं से चांद देखे जाने की कोई खबर मौसूल हुई। इसलिए 30 की रुयत का एतबार करते हुए मुअर्रखा 21 मार्च 2026 रोज़ शनिचर को तमाम मुसलमान ईद उल फित्र की नमाज अदा करें। इस ऐलान की तस्दीक इमारत अहले हदीस के अमीर मौलाना गाजी अब्दुल्ला वल्द मौलाना अब्दुस्समी सादिक पूरी और शिया रुयत हिलाल कमेटी के सदर मौलाना सैयद असद रज़ा साहब ने भी की है। तमाम मुसलमानों को ईद की मुबारकबाद पेश करते हैं और साथ ही अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि इस ईद सईद को पूरी उम्मत के लिए खैर व भलाई और पूरे मुल्क के लिए अमन व सलामती का ज़रिया बनाए। जज़ाकुमुल्लाह खैर। जैसा कि आप हज़रात को ये इल्म हुआ, हज़रत मौलाना काज़ी मुफ्ती अंजार आलम कासमी साहब काज़ी शरीयत मरकज़ी दारुल क़ज़ा इमारत शरिया ने ऐलान किया कि आज कहीं भी किसी भी जगह चाँद देखे जाने की कोई ख़बर नहीं हुई, जिसकी बुनियाद पर इन्होंने ये ऐलान किया कि 21 मार्च को इंशाअल्लाह ईद उल फित्र की नमाज़ अदा की जाएगी। लिहाजा तमाम मुसलमान 21 मार्च बरोज़ शनिचर नमाज ईद अदा करेंगे इंशाअल्लाह। ऐसे मौके पर हम तमाम मुसलमानों को पेशगी ईद की मुबारकबादी पेश करते हैं और दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक तआला तमाम लोगों को की ज़िंदगी में बार बार ये ईद सईद इनायत फरमाए और नसीब फरमाए। साथ ही हम तमाम मुसलमानों को ये पैगाम देना चाहते हैं कि ईद का ये दिन खुशी का दिन है, मसरत का दिन है, शादमानी का दिन है। आप खुशी ज़रूर मनाएँ। इस्लाम ने खुशी मनाने की इजाज़त दी है, लेकिन उसके लिए जो शरई हुदूद और दायरे मुतय्यन किए हैं, शरई हुदूद और दायरे में रहते हुए ईद की खुशी भी मनाएँ, एक दूसरे को मुबारकबादी भी पेश करें और दुआ करें कि अल्लाह तबारक तआला इस ईद सईद को अमन का गहवारा बनाए, पूरी मिल्लत और मुल्क के लिए अमन, चैन, सुकून का ज़रिया बनाए। साथ ही साथ हम ये भी पैगाम देना चाहते हैं
کہ جو اہل خیر حضرات ہیں جہاں وہ اپنے لیے اچھے کھانے کا نظم کرتے ہیں، اپنے جسم پر اچھا لباس عید کے دن زیب تن کریں گے، وہیں ان کے آس پاس پڑوس میں جو غریب لوگ ہیں، محتاج لوگ ہیں، یتیم ہیں، بیوہ ہیں، ان کی ضرورت کا بھی خیال رکھیں، ان کے درمیان بھی زکوٰۃ، صدقہ فطر اور عطیات کی رقم تقسیم کریں تاکہ وہ عید کی خوشی میں آپ کے ساتھ شریک ہو سکیں۔ اور آخری پیغام ہم یہ دینا چاہتے ہیں کہ کل 30 رمضان المبارک ہے، کل کی جو رات ہوگی وہ رات بڑی ہی اہم اور قیمتی رات ہے، جسے لیلۃ الجائزہ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، انعام کی رات، یعنی ہم لوگوں نے جو مسلمانوں نے جو روزہ رکھا وہ آخری رات انعام کی رات ہے، اللہ تبارک تعالیٰ کی جانب سے انعام اور ایوارڈ سے نوازا جاتا ہے۔ اس لیے مسلمانوں سے ہم یہ اپیل کرنا چاہتے ہیں، درخواست کرنا چاہتے ہیں کہ اس رات کی عظمت اور اہمیت کو سمجھیں، اس کو عید کی تیاری میں کپڑے کی خریداری، سوئیوں کے خریداری میں ان رات کو برباد نہ کریں، بلکہ اللہ کی زیادہ سے زیادہ عبادت کریں، اللہ کے سامنے روئیں، گڑگڑائیں، اپنے غلطی کی معافی مانگیں اور اللہ تبارک تعالیٰ سے توبہ استغفار کریں کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے جو عید سعید رمضان کا مبارک مہینہ ہمیں عطا فرمایا، اس میں جو کمی یا کوتاہی رہی ہے اللہ اس کو بھی معاف فرمائے، اور آئندہ کی زندگی جس طریقے سے رمضان میں ہم نے گزاری ہے اس سے بہتر زندگی ہماری گزری، اس کے لیے اللہ سے دعا کرنی چاہیے۔ عید کا پیغام جو ہے مسرت اور شادمانی کا پیغام ہے، اور چھٹ جو ہے وہ بھی ایک ان کے لیے پوتر تہوار ہے، دونوں کے لیے مبارک چیز ہے، اس کی بھی پوترتا اور اس کے بھی تقدس، دونوں کو اگر ملا کر دونوں ایک دوسرے کا احترام کریں تو یہی ہندوستان کی خوبصورتی ہے، اور گنگا جمنی تہذیب کا تقاضا یہی ہے کہ تمام مسلمان بھائی بھی اور ہمارے ہندو بھائی بھی سب ایک دوسرے کے تہوار کا احترام کریں اور اپنی طرف سے کوشش کریں کہ ہم اچھے سدبھاؤ کا پیش کریں اور اپنا پہل کریں، تاکہ ملک کی جو ایک چھوی رہی ہے بھارت دیش کی کہ گنگا جمنی تہذیب کی وہ سب برقرار رہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس کی وجہ سے کوئی دشواری آنے والی نہیں ہے۔ کئی بار ایسا ہوا ہے کہ عید کے دن اور محرم کے دن ہولی کا بھی تہوار آیا ہے اور سمجھدار لوگوں نے اپنی سمجھ سے دونوں کا احترام کیا ہے اور دونوں بہت ہی حسن و خوبی کے ساتھ اختتام کو پہنچایا اور سمپن ہوا ہے۔ اس لیے ہم آگرہ کریں گے تمام دیش واسیوں سے، اپنے بھائیوں سے، کہ وہ دونوں ایک دوسرے کے تقدس کا اور خوشی کا اور مسرت کا احترام کریں اور اپنے اپنے طور پر دونوں کی خوشیوں میں شریک ہوں، تاکہ ایک پیغام جائے اور سندیش جائے کہ ہندوستان اس بات کے لیے پوری دنیا میں ایک مثال ہے۔